माह अगस्त की आमद है। माह अगस्त का नाम आते ही पूरे पाकिस्तान के अंदर एक खुशियों की लहर दौड़ आती है। वो खुशियों की लहर क्या है जी? 14 अगस्त आ रही है। 14 अगस्त क्या है? पाकिस्तान की आज़ादी का दिन, यौम आज़ादी का दिन। और शुरू अगस्त से बाज़ार सजने शुरू हो जाएंगे, झंडियों की आमद होगी, झंडे होंगे, स्टिकर होंगे, बैजेज़ होंगे, मुख्तलिफ़ चीज़ें बाज़ारों में होंगी। लोग बाज़ारों का रुख करेंगे, ख़रीदेंगे, दिलों पे लगाएंगे, गलियों में लगाएंगे, घरों पे लगाएंगे, झंडे लगाएंगे, लाइटिंग करेंगे, चरागाह करेंगे। और फिर इससे बढ़ कर आगे बढ़ेंगे तो नौजवान नस्ल मोटरसाइकिल के जो है सिलेंसर निकाल लेगी और शोर करना शुरू कर देगी। और इसके बाद वो अजीबो किस्म के जो है बाजे कह लें, वो जो है मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ों वाले जो है निकल आएंगे और बच्चों से लेके बड़ों तक वो लेके बाज़ारों में निकल आएंगे। इसके बाद एक अजीब सा माहौल होगा कि बाज़ारों में रश होगा। क्या है? कुछ भी नहीं करने जा रहे, कोई इधर को भागे जा रहे हैं, कोई इधर को भागे जा रहे हैं और इसी भाग दौड़ में दिल घुसेगा। और 14 अगस्त की शाम शुरू होगी तो आतिशबाजी होगी। आतिशबाजी के बाद वही सिलसिला बढ़ेगा तो वही सायरन और मुख्तलिफ़ आवाज़ें, लड़कों का ज़ोर ज़्यादा बढ़ेगा तो वो गाड़ियों में स्पीकर रखेंगे और शोर मचाने के लिए बाहर निकल आएंगे। इसके बाद यही तमाशा 14 के दिन रहेगा और शाम होगी, थकने के बाद सारी कौम सो जाएगी। अफसोस का अलमिया इससे बढ़ेगा कि जो है पाकिस्तान का यौम आज़ादी होगा और मुख्तलिफ़ ममालिक के मुख्तलिफ़ किस्म के गाने आपके साउंड्स पे गूंज रहे होंगे और डांस होगा रोड्स के ऊपर और पाकिस्तान का यौम आज़ादी मनाया जाएगा। ये अफसोस का अलमिया, ये खुशी नहीं है। मेरी पूरी कौम से तवज्जो चाहता हूँ, पूरी कौम के साथ साथ यूथ से तवज्जो चाहता हूँ। यूथ के बाद उन लोगों को, वालिदैन की चाहता हूँ, उसातिज़ा की तवज्जो चाहता हूँ। क्या यौम आज़ादी ये है? क्या अगस्त का माह आने से 14 तक की तारीख का काम, क्या ये काम है कि सिर्फ बैजेस खरीदिए, बैनर्स खरीदिए, लगें और बात ख़त्म हो जाए? ये काम नहीं है। और ना ही ये प्लान है कि जी सिर्फ झंडे खरीद लिए जाएँ और लगा लिया जाए और ऐलान कर दिया जाए हम पाकिस्तान। कोई भी यौम आता है, वो यौम 14 अगस्त हो, वो 23 मार्च हो, वो 6 सितंबर हो, वो 25 दिसंबर हो, कोई भी यौम हो, ये यौम हमें कुछ यादें दिलाते हैं। ये यौम हमें तारीख़ की तरफ लेके जाते हैं, हमें तारीख़ के मुतल्लिक बताते हैं कि तारीख़ की हकीकत क्या थी, ये यौम मनाया क्यों जा रहा है। फिर उन हस्तियों से वफ़ाओं के लिए यौम मनाया जाता है। 14 अगस्त का यौम यकीनन ये वो यौम है कि हमारे बड़ों की कुर्बानियों को याद करने का दिन है। आप किसी बुजुर्ग से पूछिए जो हिजरत करके आया हो, जो वहाँ से चला हो और यहाँ तक उसने हिजरत की और उस हिजरत के दौरानिए में उसने पूरा कुंबा लुटा दिया हो। उस शख्स से पूछिए जो वहाँ पे ज़िम्मेदार था, यहाँ पर आके बेरोज़गारी का शिकार हो चुका। उस शख्स से पूछिए जिसकी औलाद थी वहाँ पे, अब बुढ़ापे का शिकार है, अब सारी की सारी औलाद पाकिस्तान में नहीं रही। सिर्फ वो क्या कह रहा है, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो ये नारा लेकर उठने वाला है। आज उसके पास ना अपनी औलाद है, ना अपनी ज़मीन है। अगर अब वो आज इस दुनिया में सांसें ले रहा है और वो हमें देख रहा है, हम पाकिस्तानी और यौम वफ़ा को किस सोच से मना रहे हैं, यौम आज़ादी को किस सोच से मना रहे हैं, वो हम पे सिर्फ परेशान होगा, दिल बर्दाश्त होगा कि इस कौम के लिए मैंने पाकिस्तान लिया था। हकीकत में ख्याल कीजिए, पूरी कौम ख्याल कीजिए। ये यौम होता है अपने शोहदा की कुर्बानियों को याद करने का, अपने बड़ों की। मैं ये कहता हूँ कि सिर्फ 2-4 नहीं, हर घर में जब आप अपनी नस्ल का बड़ा उठाएंगे, कोई ना कोई ऐसा होगा जो हिजरत करके आया होगा, तो उसकी हिजरत पढ़िए, उससे पूछिए जाके, बाबा जब तुम आए थे तो तुम किस हाल से आए थे, क्या क्या मुसाइब और मुश्किलें तुम पे गुजरी थी। 14 अगस्त का दिन अगर मौसमी एतबार से देखा जाए और बिलअमूम पंजाब के अंदर मौसमी एतबार के देखा जाए तो एक हबस का माहौल होता है। बरसात का ये मौसम है, अगर बारिश भी है तो बारिश के बाद भी हबस है। इस हबस में मैं आपको चैलेंज करता हूँ, एसी से बाहर निकलिए, सफ़र का आगाज़ कीजिए। कितने लोग पैदल चल सकते हैं, कितने लोग ऐसे हैं जिनके पास ना अपना कुछ हो, परेशानी हो, माल भी गया हो, औलाद भी गई हो, सब कुछ गई हो, इसके बावजूद भी सफ़र करना है। अब सफ़र करते हुए आपके कदम लड़खड़ाएंगे? नहीं लड़खड़ाएंगे। हबस में आपका हशर नशर होगा या नहीं होगा? अगर ये सब कुछ होगा तो इसके बावजूद भी हम पाकिस्तान के लिए निकले और पाकिस्तान के लिए जद्दोजहद की हमारे बड़ों ने, तो हम उनकी कुर्बानी को इस मजाक में उड़ा दें कि सिर्फ सीटी, मजाक, शोर और तालियों की हद पे ख़त्म कर दें, तो सिवाय अफसोस के और कुछ भी नहीं होगा। हमें आगे बढ़ना होगा,
ہمیں ایک قوم بڑھنے کے لیے اس تماشے کو ختم کرنا ہوگا، بلکہ وہ پورے کا پورا الیکٹرانک میڈیا جو بڑی بڑی رپورٹس پیش کر رہا ہوتا ہے، جی تو آج بازار سج گئے ہوئے ہیں اور بازار میں بڑے بڑے خوبصورت اسٹال لگ گئے ہوئے ہیں اور اسٹال پہ لوگوں کا رش لگ گیا ہوا ہے، اس میڈیا کو یہ خیال کرنا ہوگا آج ہمیں یہ دکھانے کے بجائے ہمیں وہ کانفرنس دکھانی چاہیے، ہمیں وہ تربیتی ورکشاپ دکھانی چاہیے جس پر یوم آزادی کے متعلق آگاہی دی جا رہی ہے، ہماری نسلوں کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ ملک ایک صرف مذاق اور ٹھٹر کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ ملک کے لیے بہت ساری قربانیاں دینا پڑی گی، اور جب بھی وقت آیا ہم قربانی کے لیے تیار ہوں گے۔ یہ کام کسی ایک فرد واحد کا نہیں ہے، اگر قوم بننا ہے تو والدین کو یہ کام کرنا ہوگا، بڑے بہن بھائیوں کو یہ کام کرنا ہوگا، یوتھ لیڈر کو یہ کام کرنا ہوگا، اساتذہ کو یہ کام کرنا ہوگا، اور قومی ہیروز کو یہ کام کرنا ہوگا۔ اس کے بعد ہمارے بڑے بڑے سیاستدانوں کو یہ کام کرنا ہوگا کہ لوگوں کو صرف نعرے بازی کی حد تک نہ رکھا جائے، بلکہ سکھایا اور سمجھایا جائے کہ یہ وطن کس طرح حاصل کیا تھا اور اس وطن کو کس سمت میں چلانا ہے۔ یہ 14 اگست کا دن صرف مذاق کا دن نہیں ہے، بلکہ یوم اتحاد کا دن ہے کہ ہم ایک قوم ہو کے آگے بڑھیں، ہم ایک یکجان بنے، آج بھی اس طرح یکجان بڑھے جب سب کا کنبے لٹ رہے تھے، لیکن جتنے زندہ بچ رہے تھے وہ ایک قبیلے کی صورت اختیار کر رہے تھے، اور آگے بڑھتے بڑھتے پاکستان کی منزل کی طرف بڑھے۔ ہمیں بھی اس طرح اتحاد کا دامن تھامنا ہوگا اور ایک قوم کی حیثیت سے ابھرنا ہوگا۔ لیکن اگر ہم نے یہ تربیت نہ کی کسی کی بھی، میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا ہوں کہ لیکچرز دینے شروع کریں اور بات ختم کر دیں، ہوتا یہ ہے جی کسی شخص نے کہا جی میں بڑا اچھا کام کروں گا، لیکچر دوں گا اور بات ختم کر دوں گا، لیکچر سے بات نہیں ختم ہوگی۔ اب اپنے عزیز و اقربا میں دیکھیں، اپنے گھر میں دیکھیں، وہ جگہ دیکھیں جہاں پر آپ کی بات مانی جاتی ہے، ان احباب کو سمجھائیے بھائی پاکستان کا 14 اگست کا یہ ماہ صرف اس کام کے لیے نہیں ہے کہ صرف آزادی انجوائے کرو اور بات ختم ہو جاؤ، کچھ کے پاس سورسز ہوں گے ٹھنڈے علاقوں کی طرف بڑھیں گے، کچھ کسی کی طرف بڑھ جائیں گے اور اس دن کو اس انداز میں سیلیبریٹ کریں گے۔ افسوس ہمارے بڑے جو قربانیاں دے چکے وہ صرف خوشی نہیں، وہ پریشان ہوتے ہوں گے کہ یہ کس قسم کی آزادی کا، یہ ہے دن ایصال ثواب کا، یہ دن ہے جذبے پیدا کرنے کا، یہ دن ہے اپنے اندر حوصلے پیدا کرنے کا، یہ دن ہے ہمت کے ساتھ آگے بڑھنے کا، یہ دن ہے اتحاد کا، یہ دن ہے قوم بننے کا۔ ہماری قوم کی کوتاہیاں دیکھیں جہاں جہاں پر ہیں، ہم ان کوتاہیوں میں سے ایک کوتاہی کو ہر سال فیصلہ کر لیں کہ اس کے بعد اس کوتاہی کو ختم کریں۔ آج ہم جی 10,000 روپے کی جھنڈیاں لگوا دیں گے، لیکن 2,000 روپیہ خرچ کے اپنی گلی صاف نہیں کروائیں گے، تو یہ کس قسم کا 14 اگست منا رہے ہیں؟ بھائی پاکستانی ہو تو پاکستانی بنو، گلی صاف کرواؤ جو ضرورت ہے۔ گلی کے لیے ہم کس کے منتظر ہوں گے؟ حکومت آئے گی، واسطہ آئے گا، پھر اس کے بعد جو ہے جی دوسرے اداروں کے لوگ آئیں تو وہ صاف کریں۔ تم کیا ہو؟ تم پاکستانی کا کام کیا ہے؟ صرف جھنڈیاں لگاؤ اور جھنڈیاں لگانے کے بعد بیٹھ جاؤ۔ معذرت کے ساتھ یہ پاکستانی کا کام نہیں ہے۔ اگر تمہارا بجٹ وہ 2,000 روپے ہے نا تو اس 2,000 سے اپنی گلی صاف کروا دو، یہ ہے پاکستانی قوم کا وسیلہ۔ پھر اس کے بعد کسی جگہ کوڑا پڑا ہوا ہے، کوڑا پڑا رہنے دیں، کوڑے کے اوپر لائٹیں لگا دیں۔ بھائی اس لائٹوں سے بہتر یہ ہے آپ اس کوڑے کو اٹھوائیے، صاف کروائیے، اس کو خوبصورت بنائیے۔ یہ ہے حقیقت میں پاکستان کے اندر رہنے والے لوگوں کی مدد، لوگوں کے ساتھ ساتھ پاکستان میں جن جن چیزوں کی آپ کے اطراف میں ضرورت ہے ان کو پورا کیجیے۔ یہ ہے یوم آزادی۔ اس سے پتہ چلے گا آپ ایک قوم بن رہے ہو، آپ ایک خوبصورت ماحول، درخت لگائیں جہاں پہ ضرورت آپ سمجھتے ہیں اس جگہ پہ درخت لگائیں، لیکن اس کے برعکس یہ نہیں ہے کہ صرف پاکستان کا جھنڈا کچھ ٹائم لہرانے کے بعد وہ پڑا ہے جی زمین پہ، اور کیا ہوا جی آج 14 اگست پوری ہوگی، آج ہم کام، کیا اس کا فائدہ؟ تو ذرا سوچئے گا، اگست کا ماہ شروع ہے۔ میری آپ لوگوں سے اپیل یہی ہے، قوم بن کے ایک ملت کا احساس دلاتے ہوئے آگے بڑھیں اور پاکستانی بنیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان